सेगमेंट में बदलते हुए मौसम के पेश नज़र हम खूबसूरती पे, स्किन केयर पे बात करेंगे। जी हाँ, अगर हम खूबसूरत हैं, हमारी स्किन बहुत अच्छी है, ख़ुद को हमने वेल मेंटेन रखा हुआ है, तो हमारी जो ख़ुद एतमादी है इसमें इजाफा होता है। ख़ुद एतमादी वैसे तो इंसान में होनी चाहिए, हर तरह की ख़ुद एतमादी, जिसे हम सेल्फ कॉन्फिडेंस, इसको कॉन्फिडेंस आपका कॉन्फिडेंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंट आपने नहीं होना है, ये जहन में आपने रखना है। तो जी, हम ख़ुद एतमादी की बात करें तो ख़ुद एतमादी के हसूल के लिए खूबसूरत नज़र आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ख़ूबसूरती के लिए आपकी स्किन का फ्रेश होना, प्यारा होना, खूबसूरत होना, वो तो ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसके लिए स्किन की केयर के लिए ख़ुद को मज़ीद किस तरह से हम निखार सकते हैं, खूबसूरत बना सकते हैं, तो एक बेहतरीन डर्मेटोलॉजिस्ट जो है वही हमें बता सकता है कि क्या करके हम मज़ीद अपनी पर्सनैलिटी में, अपनी खूबसूरती में निखार ला सकते हैं। तो इसके लिए आज के मॉर्निंग शो में गुड मॉर्निंग लाहौर में जो मुअज़्ज़ज़ मेहमान है हमारे साथ, इंतहाई खूबसूरत पर्सनैलिटी डॉक्टर उसबा चौधरी, कंसल्टेंट हैं आप, डर्मेटोलॉजिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया, इंतहाई प्यारा स्माइली फेस आपका। होता है ना कुछ पर्सनैलिटीज़, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनको मिल के एक पॉजिटिविटी का एक वो होता है ना, एक वाइब आ रही होती है। तो डॉक्टर उसबा, सबसे पहले चूँकि स्किन केयर की बात हो रही है, तो स्किन केयर में आप बताइएगा हमारी जिल्द सेहत का हमारे जीन्स के साथ इसका कितना गहरा ताल्लुक़ है। क्या ज़रूरी है कि अगर अम्मा अब्बा की स्किन बहुत ज़्यादा अच्छी थी तो फिर आगे बच्चों की भी अच्छी हो, या खुदा न खासा होता है ना कोई मसला होता है, किसी ना किसी के साथ कोई प्रॉब्लम होती है, तो फिर वो आगे जीन्स पे भी आपके पाई जाएगी? प्लीज़। पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आप ख़ुद बेसिकली इतनी पॉजिटिविटी और इतनी मोहब्बत से इनवाइट करते हैं, तो वही फील आपको फिर हमें भी दिखता है। सबसे पहले तो आपका हमें मदऊ करने का बहुत बहुत शुक्रिया। मोस्ट वेलकम। अच्छा जी, उसके बाद आपका सवाल बहुत अच्छा है जिसमें आपने पूछा है कि जीन्स के हवाले से कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जो ट्रांसफ़र होती हैं, तो उसमें कुछ ऐसी डर्मेटोलॉजिकल डिजीज़ के बारे में मैं कह सकती हूँ कि कुछ ऐसी बीमारियां ज़रूर होती हैं कि वो जेनेटिकली ट्रांसफ़र होती हैं। लेकिन अगर हम ये कहें कि जो एक स्किन का एक अच्छा होना, हाँ, वो अपना रोल प्ले ज़रूर करेगा 10 to 20% जस्ट, ठीक है। अगर आपके एंसेस्टर्स में से या आपके पेरेंट्स में से उनकी वो स्किन का वो जो एक फील है या उसका टेक्सचर जो है वो अगर अच्छा है, तो हाँ, वो बच्चों में होता है, वो चीज़ जीन्स कैरी करती हैं। लेकिन इसके साथ साथ कि अगर कोई जेनेटिक में बीमारियां हैं जीन्स में, तो वो भी स्किन के हवाले से वो ट्रांसफरेबल होती हैं। ठीक है। और कॉम्प्लेक्शन ख़ास तौर पे कहा जाता है ना, और हमारे यहाँ जब शादी के लिए आपको पता है ये रिश्ता देखने जाते हैं, एक मिथ है, तो वो ढूंढ के गोरी चिट्टी लड़की ढूंढना, उसका इंतखाब करना कि भाई बच्चे भी फिर आगे गोरे गोरे और खूबसूरत पैदा होंगे। बिल्कुल जी, कम्प्लेक्शन ऐसा होता है। जी, बिल्कुल कम्प्लेक्शन भी कैरी किया जाता है जीन जेनेटिकली। जैसे अब बाप का रंग जो है वो थोड़ा गंदुमी है और माँ ज्यादा गोरी है, तो आप नोटिस करेंगे कि बच्चे अगर 3 हैं तो 2 फेयर होंगे और एक उसमें से जरूर जो है वो माइल्ड या मिक्स कम्प्लेक्शन का बच्चा जरूर होता है। सो दिस इज द थिंग कि जो आपकी जीन्स जो है वो इफेक्ट करती है, वो एक इन्फ्लुएंस रखती हैं और वो बच्चों में आता है। अच्छा, स्किन केयर की कुछ बात कर लेते हैं। स्किन केयर में अमूमी तौर पे हम खवातीन खास तौर पे जो कोई टोटका, जो कोई क्रीम, जो कोई एड इश्तिहार मुझे जो ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है, अगले दिन ही मैंने जाकर, बल्कि ऑफिस से जाते हुए मैंने ले लेना है, मैंने वो मेरे पास होना चाहिए मेरे वैनिटी बॉक्स में। तो क्या ये गलतियां करके हम अपनी स्किन का मजीद जो है वो सत्यानाश करते हैं? बिल्कुल, ये सवाल बहुत अच्छा है और क्लिनिक में भी मैं तकरीबन हर पेशेंट की जो है ना वो एक ही स्टोरी है कि डॉक्टर साहिबा गूगल से देखा था और यूट्यूब से देखा था। ये इतना बड़ा अलमिया है। देखें, अगर मैं बिल्कुल अगेंस्ट नहीं हूँ रेमेडीज के, लेकिन देखें वो रेमेडीज हर इंसान के लिए नहीं है जी। एक को बेसन से मुंह धोकर शायद वो एक्नी हील हो रही है, और एक वही दूसरा बंदा है उसको बेसन से मुंह धोकर एक्नी हो रहा है। जबरदस्त, ऐसा ही है। तो फिर आप दोनों चीजों को कंपैरिजन में नहीं मतलब रख सकते कि भाई आपको अगर रिजल्ट मिले तो आप अपने घर में खानदान में सब औरतों को बता देते कि भाई अब ये यूज करो। हाँ, और हम करने भी लग जाते हैं। बिल्कुल। अच्छा, ये जो सिलसिला है ना सिर्फ ये टोटकास के साथ नहीं है, प्रोडक्ट्स भी ऐसे हैं। फॉर एग्जाम्पल, मेरे पास एक पेशेंट आएंगे, उनको हमने प्रॉपर स्किन केयर रेकमेंड किया है, उनकी स्किन एनालाइजर्स मशीन से स्किन को चेक किया है, हमने उनको रेकमेंड कर दिया, वो प्रोडक्ट उनको बहुत सूट कर गए। अच्छा, अब वो एक मैसेज बनाएंगी, जो कोई कज़न है, सिस्टर है, भाभी है, सबको वही फॉरवर्ड हो रहा है कि भाई ये ले लो और तुम लोग मेरी तरह चमचमाओगे। अगर कोई फैमिली गेट टुगेदर होता है, फंक्शन होता है, पूछते हैं भाई तुमने क्या किया, वो कहती है बिल्कुल ऐसा ही है। तो वही चीज जो है ना वो फिर रिवॉल्व करना शुरू हो जाती है। ये सबसे बड़ी गलती है जो फीमेल्स करती हैं, क्योंकि हर स्किन का टेक्सचर डिफरेंट है, हर स्किन की टाइप डिफरेंट है। जब टाइप डिफरेंट हो जाएगी तो प्रोडक्ट रेजिमेंट डिफरेंट हो जाएगा।
ठीक है। अच्छा, ये सन ब्लॉक कितना ज़्यादा हमारे लिए ज़रूरी है? क्योंकि सर्दियों में हमारे यहाँ वैसे भी हमारा कल्चर है ना ऐसा कि सर्दी आई है तो धूप में बैठना है, धूप में बैठ के हमने कीनू भी खाने हैं, हमने सरसों का साग भी खाना है, मतलब मूंगफली, मौसम बड़ा हमने enjoy, और धूप में मस्त बैठना है। तो सन ब्लॉक ये धूप में ही निकलने के लिए इस्तेमाल किया जाना ज़रूरी है या वैसे भी हमें लगाना चाहिए? कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये हमारे लिए? बहुत ही अच्छा सवाल है, ठीक है। और सन ब्लॉक का ताल्लुक इसी तरह से है कि जैसे हमें ओवरऑल जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत है। हाँ। और अगर आप ये चाहते हैं कि आप 40 या 50 साल तक रिंकल्स, फाइन लाइंस और पिगमेंटेशन से बचे रहें तो यूज़ द सनस्क्रीन। आप इस लाइन से इस चीज़ की अहमियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सनस्क्रीन अकॉर्डिंग टू योर स्किन टाइप इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। सनस्क्रीन तो हज़ारों बिकते हैं, लोकल मार्केट्स में भी, ग्रोसरी शॉप्स पर भी, फार्मेसीज पे भी। ब्रांड्स, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू सिलेक्ट द सनस्क्रीन अकॉर्डिंग टू योर स्किन टाइप एंड रिकमेंडेड बाय द डर्मेटोलॉजिस्ट। ठीक है जी। अब डॉक्टर उसपा बता रही हैं कि जितनी ज़्यादा ऑक्सीजन हमारे लिए ज़्यादा ज़रूरी है उतना ही ज़रूरी हमारे लिए सनब्लॉक भी है, सनस्क्रीन भी है। ज़बरदस्त। अच्छा, ये बात कितनी हद तक दुरुस्त है कि हम जैसा खाते हैं वैसे ही नज़र आते हैं? ऐसे ही बिल्कुल, ये बात तो ऐसी है कि आप इसको 110% जो है ना, इसको हम, इसकी वेटेज है कि जैसा हम खाते हैं हम वैसा ही दिखते हैं। बिकॉज अगर हम बैलेंस्ड खाएंगे, अगर हमारी जो एक न्यूट्रिशनल प्लेट है, डेली कंजम्पशन प्लेट है, वो बैलेंस्ड है तो डेफिनेटली फिर हमारी पर्सनैलिटी भी बैलेंस दिखेगी। अब देखें कि हमारी उस प्लेट के अंदर एज अ बैलेंस डाइट बेसिक हाइजेनिकली जो है वो हमारे कैलकुलेटेड कार्बोहाइड्रेट्स भी होने चाहिए, हमारे फैट्स भी होने चाहिए, हमारे वेजिटेबल्स और फ्रूट्स भी होने चाहिए। जब आप इस कंप्लीट प्लेट को फॉलो कर लेंगे तो डेफिनेटली यू लुक बैलेंस्ड। ठीक। और कौन सी ग़िज़ाएँ हैं डॉक्टर इसवा जो कि स्किन फ्रेंडली होती हैं कि मतलब खा के, या जूसेस या स्मूदीज़ जिनकी हम इस्तेमाल करें तो हमारी स्किन में ग्लो आएगा, कॉम्प्लेक्शन थोड़ा अच्छा होगा? अब जैसे भी मौसम हमारा चेंज हो रहा है, अभी पाकिस्तान में भी विंटर्स आने वाले हैं, तो इसके हवाले से जो भी आप एंटीऑक्सीडेंट रिच डाइट जो है वो बहुत अच्छी है। अब उसमें जो है वो इसी मौसम में, जैसे मौसम चेंज होता है, अल्लाह ताला उस लिहाज से जो है वो उस तरह के फल भेजता है। अब इसमें जो है वो सिट्रस रिच फ्रूट्स आएंगे जिसमें हमारे पास ऑरेंजेस होंगे, संतरे होंगे, ग्रेप फ्रूट्स हैं, पोमोग्रेनेट्स हैं, कीवीज हैं। दीज आर सो गुड, दीज आर द सुपर फूड्स जो ना सिर्फ आपकी एजिंग को रोकते हैं, आपके स्टमक फ्रेंडली होते हैं, फाइबर रिच होते हैं, न्यूट्रिएंट्स और मिनरल्स का बूस्टर होते हैं। मतलब अगर आप इनकी डेली कंजम्पशन कर लें तो आपको वो महंगे सप्लीमेंट्स और विटामिन्स नहीं लेने पड़ेंगे। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। मतलब ये अब ऑरेंजेस बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने चाहिए, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल। और कोशिश करें प्लीज़ जूस ना निकाला करें, फ्रूट को होल खाएं, फाइबर के साथ खाएं। अल्लाह ताला ने अगर जूस होता ना तो वो कुछ ऐसी चीजों में जूस के साथ ही हम तक पहुंचता। बेशक, अल्लाह ताला तो कुछ भी कर सकते हैं। बिल्कुल। तो उस चीज की ना हिकमत को समझे है वो, बिल्कुल आपने जबरदस्त पॉइंट उस चीज की हिकमत को समझे, उस चीज की हिकमत को समझेंगे वो चीज हम तक पहुंची है इस तरह की फॉर्म में तो क्यों पहुंची है। क्योंकि अल्लाह ताला ने हमारे मैदे को बनाया है। जब हमारा मैदा इज द सेकंड ब्रेन, जब हमारा सेकंड ब्रेन सेटिस्फाइड होगा तो अब आप वाले जुमले पे वापस आते हैं कि वो फिर जैसे हम खाएंगे वैसे ही हम दिखेंगे, जो खाएंगे वो हमें वैसा लगेगा। अच्छा, प्रोडक्ट की हम बात कर रहे थे, प्रोडक्ट की जो शनाख्त होती है इंतखाब के लिए, स्किन टाइप की शनाख्त कितनी ज़्यादा अहम है कि अगर हम कोई प्रोडक्ट, मैंने देखा है कोई यूज़ कर रही है, मेरी कुलीग, मेरी कज़न या कोई भी, तो मैं वो प्रोडक्ट मेरे लिए कितनी ज़्यादा मतलब अच्छी होगी मेरी स्किन के लिए, उसके लिए स्किन की टाइप को जांचने के लिए क्या करना चाहिए? डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाना ज़रूरी है या खुद से भी जज कर सकते हैं? नहीं, खुद से जज कर सकते हैं तो उसके कुछ जर्नल से पैरामीटर्स हैं जिसमें ये कि अगर आप रात में अपना चेहरा धो लें और आप सो जाएं, अगर तो सुबह में आपको अपना टी जोन एरिया जो है वो थोड़ा सा ऑयली लगता है, देन यू आर लाई इन द कॉम्बिनेशन स्किन टाइप, ठीक है। और अगर सुबह उठ के आपको ओवरऑल अपने फेस पे कोई भी जो है वो एक अकड़ाहट का एहसास नहीं है, स्मूथ फील हो रहा है, देन यू आर इन द नॉर्मल स्किन टोन। और अगर आपको फील होता है कि नहीं मुझे सुबह उठते कुछ मॉइस्चराइजर की ज़रूरत है, देन यू लाई इन द ड्राई स्किन टोन, ठीक है जी। आपके ये चीज़ है। और दूसरा ये आपने जो प्रोडक्ट्स के हवाले से बात की है, तो डेफिनेटली जब हमारी स्किन टाइप आइडेंटिफाई हो जाती है, और ये तो मैंने आपको कॉमन मेथड बता दिया जो आप घर में कर सकते हैं। अच्छा, अगर डेफिनेटली आप चाहते हैं कि मुझे मजीद अच्छे तरीके से बताया जाए, देन डेफिनेटली यू विजिट द प्रॉपर डर्मेटोलॉजिस्ट। अब डर्मेटोलॉजिस्ट के बाद एनालाइजर मशीन डीपली आपकी स्किन लेयर्स के हवाले से भी हमें बताती है, आपकी स्किन कंडीशन के हवाले से भी बताती है।
تو اس لحاظ سے جب ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ آئدر یو لائی ان دا نارمل کمبینیشن یا ڈرائی اسکن ٹائپ، تو اس ٹائپ کے مطابق پھر جب پروڈکٹ آپ کو ریکمینڈ کیے جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ اپنا کام کرتے ہیں. اچھا، موسم جیسے چینج ہو رہا ہے، خشکی کے مسائل بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، دیگر جو جلدی مسائل ہیں جیسے ایچنگ ہے اور بڑے پرابلمس ہیں یہ بڑھ جاتے ہیں، اور ہاتھوں پہ خاص طور پہ اور پیروں پہ آپ کے وہ پپڑیاں سی بننا شروع ہو جاتی ہیں. اس کی کیا ریزن ہے؟ یہ ڈیفینیٹلی اس کی سب سے بڑی ریزن آپ کی ڈی ہائیڈریشن ہے. آپ جب پانی کا کنزمپشن ریٹ اپنی باڈی میں کم کر دیں گے، سردیوں میں تو بہت کم ہوتا تو وہ چیز جو ہے وہ پھر اسی طرح سے جو آپ نے کہا کہ ایک جو ہے وہ ڈیڈ سکن سیلز کی لیئر جو ہے وہ آپ کی سکن کے اوپر آ جاتی ہے، ایکسٹریملی ڈرائی فیل ہوتا ہے آپ کو، چہرے پہ بھی، آپ کو لپس پہ بھی، آپ کو اپنی ہیلز پہ بھی، ایڑیوں پہ بھی محسوس ہوتا ہے. تو اس کے لیے سب سے اچھی جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ یو ہیو ٹو یوز دا سیرامائڈز اینڈ پیپٹائڈ رچ موئسچرائزرز، اینڈ موسٹلی یو یوز دا کریم بیسڈ موئسچرائزرز انسٹیڈ آف دا لوشنز. ٹھیک ہے، بیکاز کریم بیسڈ موئسچرائزرز جو ہوتے ہیں نا، دیز آر کالڈ دا ہیوی موئسچرائزرز. ٹھیک ہے، جب ظاہری بات ہے ڈرائنس زیادہ ہے تو اس کے لیے ہمیں کوئی نارمل کمبینیشن کام نہیں کرے گا. لوگ اکثر پیشنٹس کہیں گے ڈاکٹر صاحب ہم تو لوشن لگا رہے ہیں پھر بھی نہیں کام بن رہا. تو اس کے لیے جو ہوتا ہے نا فارمولیشنز ڈفرینٹ ہوتی ہے. اب وہی والی بات ہے کہ یہ چیز ڈرماٹولوجسٹ کو پتہ ہے، جب آپ اس کو وزٹ کریں گے دکھائیں گے تو وہ آپ کو ریکمینڈ کرے گا. اور ہمیں تو ڈرماٹولوجسٹ کے پاس جانا ہی تب ہے جب خدا نہ خاصہ کوئی مسئلہ ہو گیا سیویئر قسم کا، اب وہ جی ہم سے ٹیکل نہیں ہو رہا تو چلیں ڈرماٹولوجسٹ. بالکل ایسا ہی ہے، ورنہ تو آدھے سے زیادہ جو ہیں وہ جو فارمیسیز والے ہیں وہی ڈاکٹر بنے ہوئے ہوتے ہیں، وہی ریکمینڈ کریں کہ نہیں آپ یہ لے لیں اور یہ لگا لیں. ایسا ہی ہے. یہ ایک المیہ ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. تو وہ اس لحاظ سے جب پھر پروڈکٹ یوز کیا جاتا ہے تو وہ پراپر اس کنڈیشن کے لیے نہیں ہوتا تو ورک نہیں کرتا. اینٹی ایجنگ پروڈکٹس کا میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں، یہ جو پروڈکٹس ہیں اینٹی ایجنگ یہ کس ایج میں عمومی طور پہ ہمیں شروع کر دینی چاہیے؟ کیونکہ ڈرماٹولوجسٹ تھیں میرے پروگرام میں، انہوں نے بتایا، وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے جو بچے ہیں 6 ماہ کے بعد ان بچوں کو بھی سن اسکرین لگانی شروع کر دینی چاہیے جب اور بہت زیادہ ضروری ہے. آئی واز سرپرائز، میں نے کہا ایسا ہے. تو اینٹی ایجنگ کا بھی بتائیے. اینٹی ایجنگ تو ڈیفینیٹلی اینٹی ایجنگ جو پروڈکٹس ہیں وہ آپ 20 ایئرس سے جب آپ آنورڈ جاتے ہیں، یس 20 ایئرس کے بعد آپ اس کو یوز کرنا سٹارٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. ایون جب آپ اپنی پبرٹی میں اور ڈولسنس میں انٹر کرتے ہیں 15 سے 16 سال میں، آپ اپنی جرنل اسکن کیئر میں، اور 20 سال کے بعد آپ اپنی اینٹی ایجنگ. اب دیکھیں اینٹی ایجنگ میں فوری طور پر یہ نہیں کہ بہت کوئی اس میں آپ ڈیپلی پینیٹریٹڈ پروڈکٹس، اس میں فرسٹ لائن پروڈکٹس بھی ہوتے ہیں، سیکنڈ لائن پروڈکٹس بھی ہوتے ہیں، مائلڈ بھی ہوتے ہیں، ڈیپر بھی ہوتے ہیں. تو آپ مائلڈ پہ جائیں نا. اور ہمارے ہاں ہم لوگ 40 جب کراس کرتی ہیں خواتین تو ان کو لگتا ہے کہ نہیں اب ہمیں اینٹی ایجنگ کی طرف، اور آپ 20 بتا مطلب آپ اس کا کتنا ڈفرنس ہے. بالکل. اور اس ہاف میں اسی لیے آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ وہ جب تک 40 تک اتنا ڈیزاسٹر جو ہو چکا ہوگا نا وہ نہیں ہوگا. وہ ذرا سلو ڈاؤن ہو جائے گا کیونکہ ہمارا جو لائف سٹائل ہے وہ ہیلدی نہیں ہے، ہمارا ایٹماسفیئر ہیلدی نہیں ہے، ہم نے اسی فضا میں رہنا ہے تو وہ چیز ہماری سکن کو بھی ڈیمیج کر رہی ہے. بالکل میں اسی طرف ہی آ رہی تھی. اسٹریس بہت زیادہ ہے، نیند ہماری پوری نہیں ہوتی ہے، ورک لوڈ بہت زیادہ ہے، لائف سٹائل ایسا ہے کہ ہم لوگوں نے اگر آفس سے جانا ہے تو بس ٹی وی ہے، ہم ہیں اور بس بالکل دیٹس اٹ. تو کیا لائف سٹائل کس حد تک ہماری سکن کو خراب؟ لائف سٹائل ہماری سکن کے اوپر جو ہے سمجھ لیں 100% رول پلے کرتا ہے. اگر آپ کا بہت سیڈنٹری لائف سٹائل ہے تو ڈیفینیٹلی آپ کی سکن گلو نہیں ہوگی، یا آپ ایکٹیو فیل نہیں کریں گے، اور آپ کی باڈی میں سرکولیشن اچھا نہیں ہوگا. دیکھیں اٹس آل اباؤٹ دا امیونٹی، اٹس آل اباؤٹ یور باڈی بلڈ سرکولیشن، اٹس آل اباؤٹ دا موڈ، اٹس آل اباؤٹ یور سلیپنگ پیٹرنس، اٹس آل اباؤٹ یور اسٹریس لیولس. ان تمام چیزوں کو لے کے جب آپ، یہ لوپ ٹو لوپ ہے، سائیکل ٹو سائیکل ہے، تو جب آپ ان کو مینیجیبل ایک کنڈیشن میں لے کر چلیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کی ہیلتھ بھی اچھی ہوگی، آپ کا موڈ اچھا ہوگا، آپ کی ورک پوٹینسی، کام کرنے کا آپ کا اسٹیمنا بہتر ہوگا، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کی اسکن بھی بہتر ہوگی. تو یہ سب چیزیں ایک سے ایک کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. تو ڈپریشن اور ورک لوڈ تو ہے نا، یہ تو اب ہماری روٹین میں سے اسے تو ہم یا ایٹ لیسٹ ہم لوگ تو ختم نہیں کر سکتے. اچھا اب اس کو ختم ہم نہیں کر سکتے، لیکن اس کے لیے ہم 15 یا 20 منٹ واک کے لیے کر سکتے ہیں. جب ہم واک کے لیے کریں گے تو ڈیفینیٹلی ہماری باڈی میں کیا بنیں گے؟ ہیپی ہارمونس. جب ہیپی ہارمونس دیٹ از دا ڈوپامین، دیٹ از دا سیروٹونین، جب وہ بن جائے گا تو پھر آپ یہ دیکھ لیں کہ 15-20 منٹ کے بعد جب ہم اپنے روم میں جائیں گے نا، ہمیں وہ لوشن لگانے کو بھی دل کرے گا، وہ پروڈکٹس لگانے کو بھی دل کرے گا، اپنا خیال رکھنے کو بھی دل کرے گا. یس. تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ ساتھ ساتھ جو ہے وہ جڑی ہوئی ہیں. اس کو کس نے پاسبل کرنا ہے؟ 15 سے 20 منٹ کی واک نے.
ٹھیک ہے, تو اتنا ٹائم تو ہم نکال ہی سکتے ہیں. اور یہ جو مت ہے کہ نہیں واک جو ہے وہ پتلے ہونے کے لیے یا پھر اسمارٹ ہونے کے لیے نہیں, آپ کو ویسے اگر آپ چاہتے ہیں اسکن اچھی ہو, واک از یور موڈ بوسٹر. یس, واک از یور موڈ بوسٹر. آپ تھوڑا سا چلیں, آپ خود دیکھیں گے وہ آپ میں فوری طور پر, قدرتی طور پر اللہ تعالیٰ نے ہماری باڈی میں ڈورفنس پیدا کر دیتا ہے. اب ڈورفنس کیا ہیں؟ دیز آر دا کیمیکل کمپاؤنڈس جو ہمارے موڈ چینجر گیم میں, تو وہ چیز پھر آپ خود فیل کرتے ہیں. اچھا, آج کل اسموک, اب ظاہر ہے سردیاں, ویدر چینج ہو رہا ہے نا, اسموک بہت زیادہ ہے, تو اب اس موسم میں اسموک میں اپنی اسکن کو اس سے بچانے کے لیے ہمیں کیا یوز کرنا چاہیے, کس طرح سے اسکن کی کیئر کر سکتے ہیں, آپ کیا ریکمینڈ کرنا چاہیے؟ میں آپ کو اس بات کا جواب 5 بیسک سٹیپس میں دے دوں گی, ٹھیک ہے. سب سے پہلے تو ایک اپنا اسکن فرینڈلی موئسچرائزر یوز کریں, ٹھیک ہے جی. اور وہ بات پھر وہی ہے کہ خود سے نہیں, وہ آپ نے ڈاکٹر کی ریکمنڈیشن سے یوز کریں گے تو زیادہ بہتر ہو جائے گا. اور وہ جو ہو وہ ہیلورونک ایسڈ یا کچھ سیرامائڈز رچ ہونا چاہیے, نمبر 1. نمبر 2, جیسے ہی آپ چہرہ دھو لیں اس کے بعد اچھا سا موئسچرائزر اپلائی کریں اکارڈنگ ٹو دا اسکن ٹائپ. اس کے بعد جب آپ کا موئسچرائزر اپلائی ہو جائے, اس کے بعد 3rd اسٹیپ از اپلائی دا سن اسکرین آن یور اسکن. جب آپ سن اسکرین لگا لیتے ہیں تو اس سے آپ کی اسکن ہوگی لاک. اس کے بعد جو آفس جانے والی لیڈیز ہیں وہ بے شک میک اوور کریں, کچھ بھی کریں تو ان کی اسکن ڈیمیج نہیں ہوگی, ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد اپلائی کریں, ایک لگائیں ایک اچھا سا ماسک, اور آپ اس طرح سے اسموک سے بھی بچ سکتے ہیں اور اپنی اسکن کو بھی سیف رکھ سکتے ہیں. ماسک آپ لگائیں, ضرور لگائیں, یہ آپ کو بچائے گا اسموک سے. کچھ نیچرل ریمیڈیز اس کے علاوہ, کوئی جوسز, کوئی اسموتھیز, کوئی آپ ریکمینڈ کرنا چاہتے ہیں؟ اس کے لیے ہمارے پاس جو ہے, اگر ہم اسموک اور اس طرح سے کچھ اپنی ہیلتھ کنسرنس کے لیے اینٹی آکسیڈنٹ قہوہ وغیرہ ہوتا ہے, یہ آپ بالکل لے سکتے ہیں, یہ بہت اچھا ہے. اگر آپ کہیں گے تو میں ایک ریسیپی شیئر کر دیتی ہوں آپ کے ساتھ, اور انگریڈینٹس ہمارے گھر میں ہی ہیں, ہمارے کچن میں ہی ہیں. اس میں سب سے اچھا جو بہت اچھا جو آج کل میڈیکل ریسرچز آئی ہیں, پوٹنٹ اس کی جو امیونٹی ہے وہ ہے جی ادرک. جنجر لے لیں آپ, بالکل جو ہے وہ اپنی مطلب 1/2 انچ آپ جنجر لے لیں, اس کے اندر آپ 2 سے 3 لونگ مکس کریں, چھوٹی سی اسٹک جو ہے دار چینی کی, اور تھوڑی سی سونف. اس کو آپ ابال لیں. ابالنے کے بعد اس کو آپ اپنے بریک فاسٹ کے بعد بھی لیں, ایک دوپہر, ایک دن میں 3 کپ آپ کنزیوم کر لیں. یہ نہ صرف آپ کی امیونٹی کو بڑھائے گا, آپ کو کولڈ کف کھانسی نہیں ہونے دے گا, بلکہ یہ آپ کے معدے میں جو آپ کی کھائی ہوئی چیز ہے, جو کھانا ہے, اس کو اتنا اچھا ڈائجسٹ کرے گا کہ یو فیل گڈ کہ بھئی یہ معاملہ کیا ہوا ہے, مطلب مجھے بھوک بھی لگ رہی ہے اور میرا پہلے کا کھانا کھایا ہوا جو ہے وہ ہضم بھی ہو گیا. آپ کو کانسٹیپیشن نہیں ہونے دے گا. جب آپ کو کانسٹیپیشن نہیں نہ ہوگی, اکثر ہمارے پاکستان میں 85% لوگ تو GIT کی بیماریوں کی وجہ سے ذہنی مریض بھی ہیں. ہاں, اچھا, ڈارک سرکلز کے لیے کیا ریکمینڈ کریں گے آپ؟ ڈارک سرکلز جو ہے نا وہ ایک مسئلہ ہے, ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, اور جب آپ کے ڈارک سرکلز بہت زیادہ ہیں تو پھر آپ ہر وقت آپ کو میک اپ میں تو نہیں آپ رہ سکتے. ڈارک سرکلز کے لیے 3 چیزیں میں کہنا چاہوں گی. سب سے پہلے آپ کے سلیپ پیٹرنز, آپ کا اسکرین ٹائم, ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد پاکستان میں اس ٹائم 80% خواتین ہیں یا مرد حضرات بھی ہیں. اچھا, یہ بات اب پہلے ہم یہ سوچتے تھے کہ یہ کمیاں صرف عورتوں میں ہیں, مرد بیچاروں کو ہمیشہ جو ہے وہ ہم ڈکلائن کرتے ہیں کہ نہیں نہیں, مرد جو ہے نا وہ تو ویسی اللہ تعالیٰ نے شاید فرشتہ بنایا ہے, یہ اس کو بہادر بھی ہونا چاہیے, اس کو رونا بھی نہیں آنا چاہیے, اس کو مضبوط ہونا چاہیے, اور اس میں کسی چیز کی کمی بھی نہیں ہو سکتی. ایسا نہیں ہے بھائی. مردوں بیچاروں میں بالوں کے گنج پن کے مسائل سب سے زیادہ اس لیے بھی, ایک تو چلیں جینیٹیکلی ہوتا ہے, لائف اسٹائل بھی ہوتا ہے, لیکن آئرن کی ڈیفیشنسی, یہ جو آپ کا جواب ہے نا کہ ڈارک سرکلز, آپ کے سلیپ پیٹرنز ہیں, آپ کے اسکرین ٹائم ہے, اور سب سے اینڈ پر 3rd نمبر پر جو کہ زیادہ اپنا رول پلے کر رہا ہے, دیٹ از دا فیرٹن لیولز. ٹھیک ہے, وہ جب پورے ہو جائیں گے تو آپ خود دیکھیں گے کہ آٹومیٹیکلی آپ کے ڈارک سرکلز لائٹ ہونا شروع ہو جائیں گے. دیکھیں کلینکلی تو اس میں ڈارک سرکلز کا اسٹیٹک ٹریٹمنٹ ہے, وہ مسئلہ نہیں ہے, لیکن ہم نے بیماری کی جڑ کو دیکھنا ہے. اگر ہم اس کو کیور کر لیں گے تو پھر وہ ٹریٹمنٹ بھی اپنا کام کرے گا, اور اگر صرف ٹریٹمنٹ پہ جائیں گے وہ تو اوپر کام کر رہا ہے, انجن تو آپ کی باڈی میں لگا ہوا ہے, تو آپ نے اس انجن کو ٹھیک کرنا ہے اور پھر اوپر کام کرنا ہے. یہ وہ پہلے ڈرماٹولوجسٹ ہیں جنہوں نے یہ کہ وہ, ورنہ ہر کسی کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنا منجن بیچے, لیکن آپ نے مجھے ایک بڑی اچھی اتھینٹک بات بتائی. آپ نے کہا کہ اگر آپ کی اندر سے صحت اچھی ہے, آپ اندر سے تندرست ہیں, تو وہ خوبصورتی اور گلو جو ہے آٹومیٹیکلی آپ کی اسکن کے اوپر آتا ہوا نظر آئے گا سب کو. بہت شکریہ جی ڈاکٹر اسبا چودھری, کنسلٹنٹ ڈرماٹولوجسٹ, آپ ہمارے ساتھ ہی ہیں, اور وقت چکے ابھی ہمیں بریک پہ جانا ہے, لیکن اتنی مزے کی آپ باتیں کر رہی ہیں,